So beta, today we will discuss about the technical writing. What is technical writing? Writing क्या है? Writing is also a source of communication. Communication क्या है? When we exchange our ideas to other person, we share our ideas, our sentiments, emotions to other person, and other person understand us what we are saying. So this is called communication. Then communication has two types: verbal communication and non-verbal communication. Verbal communication is that communication in which we use words, and non-verbal communication is that communication in which we use facial expression, body language, body movement, etc. This is called non-verbal because in this language we don't use a single word. And verbal communication is also has two types. Non-verbal communication has two types. Which one? Oral communication and written communication. Oral communication, when we utter something from our mouth, so this is called oral communication. And written communication is that in which we write down something in the form of memorandum, letter writing, application writing, proposal writing, or report writing. So this is called written communication. Now, written communication has two types uh, of writing: technical writing and normal writing. Technical writing is that writing in which we use technique and specific wording using specific information, and we give information to our reader. टेक्निकल राइटिंग में जो है वो स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स को डिस्कस किया जाता है. ये एक स्पेसिफिक राइटिंग है जिसमें स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स को डिस्कस किया जाता है और इसमें जो है स्पेसिफिक वर्डिंग होती है, स्पेसिफिक एक लेवल होता है जिसको हम लोग यूज़ करते हैं. टेक्निकल राइटिंग की कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, खूबियाँ हैं, उसको हम लोग देखते हैं. सबसे पहले है क्लैरिटी. जो हम टेक्निकल राइटिंग लिखने जा रहे हैं, टेक्निकल राइटिंग और आपकी जो एजुकेशन से रिलेटेड राइटिंग होती है उसमें थोड़ा सा फ़र्क है. अगर आप थोड़ा सा इसको देखें, एक टेक्निकल राइटिंग है और एक आपकी क्रिएटिव राइटिंग है. क्रिएटिव राइटिंग और टेक्निकल राइटिंग में फ़र्क है. क्रिएटिव राइटिंग जस्ट आप अपने इमेजिनेशंस वगैरह को राइट डाउन करते हैं, लेकिन टेक्निकल राइटिंग वो होती है जिसका आपने रिस्पॉन्स देना होता है. और किसी भी टेक्निकल राइटिंग इज यूज्ड in within organization and outside of organization, in the form of report writing, in the form of memorandum, in the form of proposal, in the form of application and letters. So when we are going to write down the technical writing, we should keep in our mind some characteristics of technical writing should be present in it: clarity, easily understood by intent audience. कि जो आप लिखने जा रहे हैं उसमें क्लैरिटी हो, यानी कि आप ने जो लिखा, आपने कोई रिपोर्ट तैयार की है, कोई इंफॉर्मेटिव रिपोर्ट तैयार की है. फॉर एग्जांपल आप कहीं विजिट करते हैं, टूर करते हैं, तो आपसे कहा जाता है, या आप कंप्यूटर पे काम करते हैं, वेबसाइट डिज़ाइन करते हैं, आपसे कहा जाता है कि इस पर रिपोर्ट बना के हमें दें. तो आप जब वो रिपोर्ट बनाएंगे, ये रिपोर्ट जो है फॉर एग्जांपल आपका जो सुपरवाइजर ने दिया है, तो आप उसको जो है रिपोर्ट जो तैयार करेंगे उसको ऐसा तैयार करेंगे कि दूसरा जो सुनने वाला है, जो लिसनर है या रीडर है, उसको
अंडरस्टैंड कर पाए, आपकी वर्डिंग जो होगी वो फेमिलियर होगी, लैंग्वेज फेमिलियर होगी, सेंटेंस स्ट्रक्चर सिंपल होगा, जिसको जो रीडर है या जो लिसनर है वो अंडरस्टैंड कर पाएगा। कंसाइजनेस, क्लियर विदाउट एक्सेस, इसमें बेटा क्लियरनेस में है वर्बिएज, इसमें कि आप लोगों की जो राइटिंग है उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, आपने जो थॉट्स बयान की हैं, एलेबोरेट की हैं, वो क्लियर होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल आप पीएचडी के स्टूडेंट्स हैं, आप लिख रहे हैं और आपने जो है रिपोर्ट बना के देनी है इंटर लेवल पे, इंटर के स्टूडेंट्स को या बीएस के स्टूडेंट्स को, तो आप पीएचडी लेवल को यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि उसका मेंटेलिटी को अपने जहन में रखते हुए उस लेवल पे आप वर्डिंग को यूज़ करेंगे, उस लेवल पे आप सेंटेंस स्ट्रक्चर को यूज़ करते हुए रिपोर्ट राइट करेंगे। स्पेसिफिक ऑडियंस, टारगेट टू द targeted to particular readers, specific audience. You should prepare your report writing or your proposal or your letter according to the mental level of the audience. If your audience are metric pass or inter pass, so you should keep in your mind the level of education and the standard of education of this audience in your mind, and then you will write down any application proposal or any report according to the mental level of your audience. ये नहीं है कि आपका ऑडियंस जो है इंटर लेवल पे है और आप जो है आपका माइंड जो है वो पीएचडी डॉक्टर्स लेवल पे है और आप लिख रहे हैं या आप कोई स्पीच दे रहे हैं या आप उनको कुछ समझा रहे हैं, तो वो इतना होगा कि उनके सर से गुजर जाएगा। एक्सक्यूज मी मैम, जी जी नहीं जा रही, थोड़ा ये देखिए हेलो, आपकी तरफ से तो नहीं इशू, आवाज नहीं आ रही है? नहीं बेटा मेरी तरफ से इशू नहीं है, आवाज नहीं आप जा रही। आपके नेट प्रॉब्लम होगा। और लोगों को मेरी आवाज आ रही है बेटा? एक दो कंफर्म कर दें, आवाज आ रही है? मैम आपकी मैम प्रॉब्लम हो रही है आपकी बात मैम मिसिंग हो रही है आवाज, कट कट के आ रही है। मैम बहुत ज्यादा स्लो है आपकी आवाज। स्लो आ रही है, नेट इशू होगा। अब आपको आवाज आई है? हेलो, अब आवाज ठीक आ रही है? अभी आ बिल्कुल रही है ठीक आ मैम, आ रही है। लेकिन अक्सर औकात लैग होना स्टार्ट हो जाती है, ब्रेक होती है आवाज आपकी। आगे है हमारा स्पेसिफिक पर्पस, रिटन फॉर अ स्पेसिफिक पर्पस, कि हमारा जो पर्पस है राइटिंग का कि हम क्यों लिख रहे हैं, तो इसके पीछे हमारा विजन क्या है वो हमारा होना चाहिए, और हम उसको एक स्पेसिफिक लैंग्वेज को, टेक्निकल लैंग्वेज को यूज करते हुए उसको लिखेंगे। एक्यूरेसी इज द फैक्चुअल, करेक्ट एंड फ्री फ्रॉम बायस, कि इसमें आप जो लिख रहे हैं, जो आप रिपोर्ट भेज रहे हैं या कोई राइटिंग कर रहे हैं, वो करेक्ट होनी चाहिए और उसमें फैक्ट्स होने चाहिए, उसमें किसी किस्म की भी फेवरेटिज्म या इस तरह की कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। करेक्टनेस, फॉलो ग्रामेटिकल एंड टेक्निकल कन्वेंशंस, और जो आपने लिखा रिपोर्ट राइटिंग की उसमें ग्रामेटिकली टेक्निकल कोई भी मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए, आपका सेंटेंस स्ट्रक्चर ठीक होना चाहिए, ग्रामर ठीक होनी चाहिए, पंक्चुएशंस का आपने ध्यान रखना है, जिस जहाँ पे पॉज आना चाहिए वहाँ पे आपने पॉज देना है, स्टे करना है। कॉम्प्रिहेंसिवनेस, कंटेन्स ऑल नेसेसरी इंफॉर्मेशन, इसमें ये है कि आपकी जो रिपोर्ट आप लिखने जा रहे हैं, जो टेक्निकल राइटिंग करने जा रहे हैं, उसमें तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद होनी चाहिए जो कि रिक्वायर्ड है।
اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم لوگ پرپوزل یا کوئی ٹیکنیکل رپورٹ وغیرہ کو دیکھتے ہیں تو اس میں ٹیبل آف کانٹینٹس بھی ہوتی ہیں, ہیڈنگس. فار ایگزامپل آپ اپنی بکس کو دیکھیں, اس کے شروع میں جو ہوتا ہے ٹیبل آف کانٹینٹس ہوتے ہیں, ہیڈنگ سب ہیڈنگز انڈیکس ہوتے ہیں. تو اسی طرح جب آپ لوگ اپنی رپورٹ تیار کرتے ہیں یا کوئی پرپوزل تیار کرتے ہیں تو اس میں بھی ٹیبل آف کانٹینٹس, ہیڈنگز اور سب ہیڈنگس جو ہوتی ہیں وہ انکلوڈ ہوتی ہیں. اب یہ تھوڑا سا دیکھیں, سم ٹائم بچے جو ہوتے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ ٹیکنیکل رائٹنگ کیا ہے اور کریٹو رائٹنگ کیا ہے. تو اس میں فرق کیا ہوتا ہے, جو ٹیکنیکل رائٹنگ ہوتی ہے وہ فیکچوئل ہوتی ہے, اس میں حقائق ہوتے ہیں. کریٹو رائٹنگ جو ہوتی ہے وہ فکشنل ہوتی ہے, امیجنیٹو ہوتی ہے, جو آپ سوچتے ہیں آپ امیجنیٹو ایسے رائٹنگ کر لیتے ہیں. اسی طرح آپ جو امیجنیٹو ایسے کرتے ہیں, ڈسکرپٹیو ایسے کرتے ہیں, ڈسکرپٹیو ایسے لکھتے ہیں. تو یہ سارا جو ہے آپ کی کریٹو رائٹنگ میں آ جاتا ہے. تو جو ٹیکنیکل رائٹنگ ہے وہ انفارمیٹیو ہوتی ہے, انسٹرکشنل ہوتی ہے اور پرسویسو ہوتی ہے, کلیئر, پریسائز اینڈ اسٹریٹ فارورڈ. آبجیکٹیو ہوتی ہے, اسپیشلائزڈ ووکیبلری اس کی ہوتی ہے. جبکہ کریٹو میں انٹرٹیننگ ہوتی ہے, پرووکیٹو اینڈ کیپٹیویٹنگ ہوتی ہے, آرٹسٹک, فیگوریٹو, سمبولک. آپ کو پتہ ہے نا فیگوریٹو لینگویج میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے, اور سمبولک سمبلز ہوتے ہیں اس میں. اور سبجیکٹیو ہوتی ہے, یہ جنرلائزڈ ہوتی ہے, ووکیبلری جرنل استعمال کرتے ہیں, جو کامن روٹین میں ہم گھروں میں استعمال کرتے ہیں وہی ووکیبلری کو ہم یوز کرتے ہیں. لیکن ٹیکنیکل رائٹنگ میں جو ہوتا ہے وہ اسپیسیفک ووکیبلری ہوتی ہے, جو کہ آفس ووکیبلری ہوتی ہے, آفس کے لیے یوز کی جاتی ہے. اسی طرح بیٹا اب جو ٹیکنیکل رائٹنگ کی ایکٹیویٹیز ہیں ہم لوگ وہ دیکھیں گے کہ ٹیکنیکل رائٹنگ میں کیا کیا چیزیں ہیں اور کس کس پہ ٹیکنیکل رائٹنگ کی جاتی ہے. ٹیکنیکل رائٹنگ میں لیٹرز, میمو, ای میل, رپورٹ رائٹنگ ہوتی ہے, پرپوزل رائٹنگ ہوتی ہے. تو لیٹر رائٹنگ کیا ہے؟ لیٹرز جو ایک ہماری کمیونیکیشن جو ہے فارمل کمیونیکیشن ہوتی ہے, یعنی کہ ریٹن کمیونیکیشن ایک فارمل ریٹن کمیونیکیشن ہوتی ہے اور ایک انفارمل ریٹن کمیونیکیشن ہوتی ہے. جو فارمل ریٹن کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ ہم لوگ آؤٹ سائڈ جو آرگنائزیشنز ہیں ان میں یوز کرتے ہیں. جو انفارمل ہوتی ہے وہ ہم ود ان آرگنائزیشن کرتے ہیں. جیسے کہ آپ انفارمل کمیونیکیشن کرتے ہیں, ساد ہے اس کو سادی بول دیتے ہیں, سادی بات سننا. اپنے دوست کے ساتھ ہم انفارمل وے سے بات کرتے ہیں نا, کسی فرینڈ کے ساتھ, اور اس کا جو ہے نام کا ہم نک نیم یوز کر لیتے ہیں, یا ہم لوگ ان سے جو باتیں کرتے ہیں بڑے مذاق میں, جب کوئی لکھتے ہیں یار نہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, یہ کر لیتے وہ کر لیتے, ناٹ ایٹ آل. لیکن جب ہم لوگ فارمل وے میں کرتے ہیں تو پھر ہم رسپیکٹ پہ آ جاتے ہیں. تو اس میں رسپیکٹڈ سر کا ورڈ یوز کرتے ہیں, اس طرح سے رسپیکٹڈ استعمال کرتے ہیں. تو ہم لوگ جو بیٹا ان چیزوں کو جو ہے یوز کرتے ہیں. بیٹا 2 منٹ بس مجھے دے دیں صرف. جی اسٹوڈینٹس, وی ور ٹاکنگ اباؤٹ دا لیٹرس, میموز اینڈ ای میل. یہ جو لیٹرس, میمو اور ای میل ہیں اس کو ہم ود ان آرگنائزیشن یوز کرتے ہیں, یہ انفارمل اسٹائل میں یوز کرتے ہیں. اور رپورٹ رائٹنگ کو بھی ہم سم ٹائم انفارمل میں یوز کرتے ہیں, سم ٹائم ہم فارمل میں کرتے ہیں. جب ہم نے کسی بھی آرگنائزیشن کے اندر کمیونیکیشن کرنی ہوتی ہے, جسٹ فار ایگزامپل جنرل مینیجر کے ساتھ سپروائزر نے کرنی ہے یا کلرک نے کرنی ہے,
या क्लर्क ने सुपरवाइजर के साथ करनी है या जनरल मैनेजर के साथ करनी है, तो उसमें वो लेटर और मेमोरेंडम की टेक्निक को यूज़ करते हुए वो कम्युनिकेशन करेगा। और जब हम एक ऑर्गेनाइजेशन से दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में करते हैं या एक कंट्री से दूसरी कंट्री की ऑर्गेनाइजेशन से करते हैं, तो उसमें हम लोग जो है वो फॉर्मल जो मेथडोलॉजी है, फॉर्मल टेक्निक्स को यूज़ करते हैं। रिपोर्ट राइटिंग में जो है रिपोर्ट्स में प्रोजेक्ट्स को हम डिस्कस करते हैं, प्रोग्रेस रिपोर्ट होती है, ट्रिप वगैरह की रिपोर्ट हम लोग राइट डाउन करते हैं, कोई इंसिडेंट होता है या फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स जो है वो बनाई जाती हैं। प्रपोजल, इसमें जो है प्रपोजल राइटिंग है to manager or another departments to highlight problems, suggest solutions and recommended actions. प्रपोजल जो है ये भी हमारी टेक्निकल राइटिंग का एक हिस्सा है। इसमें हम लोग जो है वो प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते हैं और जो हमने प्लान किया होता है, थीसिस कितना होता है, उसमें पहले हम प्रपोजल ओवरव्यू देते हैं अपना, ताकि हम अपने व्यूज़ को अप्रूवल करवा सकें। और उसमें हम लोगों ने तमाम जो प्रॉब्लम्स होती है, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉब्लम्स होती हैं, उनको लिखा होता है, उसका सोल्यूशन लिखा होता है और रिकमेंडेशन होती है। तो इस तरह से ये टेक्निकल राइटिंग। अब जब आप लोग इंशाल्लाह 6th सेमेस्टर में होंगे तो आप लोगों का भी प्रपोजल राइटिंग का स्टार्ट हो जाएगा। जी बेटा, जब हम लोग गेटिंग स्टार्टेड कहाँ से करते हैं टेक्निकल राइटिंग को, डिफाइन द पर्पस ऑफ द डॉक्यूमेंट्स एंड कीज इंफॉर्मेशन इट नीड्स टू convey to the audience what you want them to know or do when they have finished the reading. Define the audience and their levels of technical understanding. जी, हम पहले डिफाइन करते हैं अपना पर्पस को, फिर इंफॉर्मेशन देते हैं जिसकी ऑडियंस को ज़रूरत होती है, फिर उस ऑडियंस को उसके मेंटल लेवल के मुताबिक हम वो इंफॉर्मेशन देते हैं ताकि वो अंडरस्टैंड करे। प्रेजेंट इंफॉर्मेशन टू द ऑडियंस लेवल ऑफ नॉलेज, और जितना उसके पास नॉलेज है, जितनी उसकी एजुकेशन है, उसके मुताबिक हम उसको इंफॉर्मेशन देते हैं। डिटरमाइन द लेवल ऑफ डिटेल नेसेसरी फॉर द डॉक्यूमेंट्स, determining words to leave out is an important, and deciding words to include. Organize the data, only include data is force the information you want to present. और वो डेटा सिर्फ कलेक्ट करती हैं जो कि हमें इंफॉर्मेशन देता है और जो ज़रूरी होता है, बाकी डेटा से हम वो रिमूव कर देते हैं। अब इसमें है कि एथिकल प्रिंसिपल कौन से हैं राइटिंग के और कौन सी चीज़ें हम जिससे अवॉइड करते हैं या रिमूव करते हैं। अवॉइड लैंग्वेज एंड अटेम्प्ट्स टू वेट रिस्पॉन्सिबिलिटी। अवॉइड लैंग्वेज that could possibly mislead readers. Do not de-emphasize or stress important information. Do not emphasize misleading or incorrect information. Treat others fairly and respectfully. जी, जो हमने लैंग्वेज यूज़ करनी है उसमें एम्बिग्विटी नहीं होनी चाहिए, बल्कि वो सिंपल लैंग्वेज होनी चाहिए। और रीडर्स जो है, पढ़ने वाले या लिसनर्स जो हैं, उनको मिसलीड नहीं करना कि आप लोग हैवी लैंग्वेज यूज़ करते हो, उसमें ईडियम यूज़ करते हो, फ्रेजेस यूज़ करते हो और वो सर से गुजर जाती है, उसको समझ नहीं आती है और वो मिसअंडरस्टैंडिंग या कॉन्फ्लिक्शन का शिकार हो जाता है। जब हम लोग टेक्निकल राइटिंग को लिखते हैं उसका स्टाइल क्या होना चाहिए और उसको हम लोग कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो ये है फ्रेज टू अवॉइड अ शॉर्ट अल्फाबेट्स लिस्ट ऑफ ऑफन मिसयूज्ड वर्ड्स एंड फ्रेज एंड एग्जांपल्स ऑफ द करेक्ट यूसेज, कि आपने फ्रेज से अवॉइड करना है, फ्रेजेस को नहीं यूज़ करना और सिंपल वर्ड्स को यूज़ करना है। सेंटेंस स्ट्रक्चर सिंपल होना चाहिए। अब कुछ वर्डिंग है जो मैंने यूज़ किए हैं, आपको प्रेजेंट टेंस और एक्टिव वॉइस में यूज़ करना चाहिए। समटाइम पैसिव वॉइस बहुत बेस्ट है टेक्निकल राइटिंग के लिए, लेकिन पैसिव वॉइस में बेटा आप लोग काफ़ी गलतियाँ कर देते हैं, आप लोग को मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। इस वजह से जो आपके लिए इजी है और उसको आप इजीली जो है वो अंडरस्टैंड कर लेते हैं और आप इजीली लिख सकते हैं, आप
کو وہی جو ہے طریقہ استعمال کرتے ہوئے اپنی رائٹنگ کرنی چاہیے. اب اس میں کچھ ورڈز دیے گئے ہیں جن کی بجائے ہمیں دوسرے ورڈز کو یوز کرنا چاہیے. ان the material about the business application will demonstrate. اس کے بجائے ہمیں جو ہے اس کو سمپل سینٹینس میں یعنی پریزنٹ ٹینس میں یوز کرنا ہے. the material about the business application demonstrates. will کو ختم کر کے ہم نے جسٹ اس کو demonstrate سمپل پریزنٹ کو یوز کر لیا. اسی طرح after reading this material the board will determine appropriate action. تو اس کے لیے after reading this material the board can determine appropriate material. اس میں can determine جو ہے اس کو یوز کیا ہے. آگے بھی آپ اس کی ایگزامپلس دیکھ سکتے ہیں, آپ پڑھ لیں. جی بیٹا آگے ہے ایلیمنٹس آف اسٹائل. اسٹائلس میں کون کون سے ایلیمنٹس کو ہم یوز کرتے ہیں, یعنی کہ اسٹائل بنتا کیسے ہے, کس طریقے سے ہم لوگ اس کو بناتے ہیں. سمپل سینٹینسز. یو کین امپروو مینی کمپلیکیٹڈ سینٹینسز بائی splitting them into two simpler sentences each expressing a clear ideas. اب آپ نے تو فنکشنل انگلش نہیں پڑھی ہے, لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ جب ہماری فزیکلی کلاسز ہوں گی تو میں آپ کو سینٹینس اسٹرکچر جو ہے وہ بورڈ پہ سمجھاؤں گی اور آپ کو پتہ چلے گا کہ سینٹینس کو کس طریقے سے جو ہے ہم لوگوں نے رائٹ ڈاؤن کرنا ہے. ہمارے پاس اگر ہم اسٹرکچرل ٹائپس آف سینٹینس دیکھیں تو وہ 4 ہیں. ہمارے پاس ایک سمپل ہے, سمپل سینٹینس, اور کمپاؤنڈ سینٹینس کی ہے, سمپل کمپاؤنڈ سینٹینس ہے, اور کمپلیکس سینٹینس ہے. کمپاؤنڈ کمپلیکس سینٹینس کی ہمارے پاس جو ہیں وہ ٹائپس ہیں. تو آپ جو ہے یونیفائڈ سینٹینس ہیں, تو اس کے علاوہ جو ہیں امپیریٹیو اور سومن کافی ہیں اس میں, لیکن آپ نے جو آپ کو جس پہ آپ کو عبور حاصل ہے, کمانڈ ہے, آپ وہ سینٹینس اسٹرکچر کو یوز کرتے ہوئے آپ اپنی رپورٹس کو لکھیں گے, ٹیکنیکل رائٹنگ کو یوز کریں گے, اسپیسیفک ورڈس کو یوز کرتے ہوئے, تاکہ دوسرے کو سمجھ آ جائے. اگر آپ کاماس لگا کے کاما لگاتے ہوئے ایک ہی سینٹینس کو بہت لمبا کر دیں گے, یا اس میں ایکٹیو وائس, پیسو وائس, ڈائریکٹ انڈائریکٹ سب کچھ اس میں گھسیڑ دیں گے, تو وہ جو پڑھنے والا ریڈر ہے وہ ڈسٹرب ہوگا, مینٹلی ڈسٹرب ہوگا, اور وہ کنفلکشن کا شکار بھی ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کی رائٹنگ کا اور میننگ لے لے جو کہ آپ کا مطلب نہ ہو, اور جس کی وجہ سے اس کو مس انڈرسٹینڈنگ ہو جائے. اور جینڈر نیوٹرلٹی یہ ہے کہ آپ نے آئی اور وی کے بجائے یو کا ورڈ یوز کرنا ہے, جینڈر کو یوز کرنا ہے, ناؤن اور پروناؤن جو ہیں ان کو یوز کرنا ہے, یہ نہیں کہ آئی اور وی کے ورڈ کو یوز کریں. ایبریویشنز اینڈ ایکرونیمز. آپ نے جب ٹیکنیکل رائٹنگ کرنی ہے بیٹا, اس میں آپ کے ایبریویشنز نہیں ہونے چاہیے. جیسے کہ ہم لوگ لکھتے ہیں ریکاسٹ, تو یہ ایبریویشن ہے لاہور کالج آف آرٹ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا. تو ٹیکنیکل رائٹنگ سمپل اور ایبریویشن سے پاک ہوتی ہے, اس میں ایبریویشن کو ہم یوز نہیں کرتے. اور اس میں لسٹس جو ہیں استعمال کی جاتی ہیں, بلیٹڈ لسٹ استعمال کی جاتی ہیں ٹیکنیکل رائٹنگ میں. اور اس کے علاوہ بیٹا اس میں جو چیزیں ہیں ریموویبل, جس کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ اس میں سے جو ایکسٹرا ایگزامپلس ہیں ان کو ریموو کر دینا ہے. ٹیکنیکل رائٹنگ میں ایکسٹرا ایگزامپلس نہیں لکھتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے ہم لوگ ٹیکنیکل رائٹنگ میں کچھ ورڈنگ ایسی ہوتی ہے جس کو ہم الیبوریٹ کرتے ہیں ایگزیجریٹڈ وے سے, وہ یوز نہیں کرنی ہے, بلکہ اسپیسیفک ورڈس کو یوز کرتے ہوئے ہم لوگوں نے رائٹنگ کرنی ہے. اور کچھ ورڈز ایسے ہوتے ہیں جن کو کنکریٹ بولتے ہیں, کونوٹیٹیو اور ڈینوٹیٹیو ورڈز. ہم لوگ اس میں جو ٹیکنیکل رائٹنگ ہوتی ہے اس میں ہم لوگ کونوٹیٹیو ورڈز یوز کرتے ہیں, ڈینوٹیٹیو ورڈز کا کم استعمال ہوتا ہے. اب اگر آپ کو پتا ہو, میں نے لاسٹ ٹائم آپ کو بتایا تھا, کونوٹیٹیو ورڈز وہ ہوتی ہیں جو اکارڈنگ ٹو دا سچویشن یا ایٹماسفیئر اور سرکمسٹانسز کے مطابق ہم جو لوگ دیتے ہیں.
اور ڈینوٹیٹو ورڈس وہ ہوتی ہیں جو ہم ڈکشنری کے تھرو لیتے ہیں. تو کنوٹیٹو ورڈس یعنی کہ اگر آپ کوئی رپورٹ رائٹنگ کر رہے ہیں یا پرپوزل رائٹنگ کر رہے ہیں, آپ سچویشن کانٹیکسچوئل میننگس کو لیتے ہوئے آپ اس کو کریں گے. اس وجہ سے اس میں کنوٹیٹو ورڈس کو زیادہ یوز کیا جاتا ہے. اور اس میں بیٹا جب ہم لوگ ایکسکیوز می میم. جی جی میم آواز بہت کم آ رہی ہے. آواز کم آ رہی ہے؟ جی میم. کٹ کٹ کے آ رہی ہے؟ یس میم. ٹھیک ہے بیٹا, پھر آج کے لیے اتنا ہی آپ رکھیں. انشاءاللہ پھر کل ہم اس کو دیکھتے ہیں. آپ مجھے اپنی اٹینڈنس دے دیں.